हजरत उमर ने फरमाया, चुप कर जा अब्दुल्ला, क्या तेरी माँ का नाम फातिमा है? क्या तेरे बाप का नाम अली है? मुझे बता, क्या तेरी नानी का नाम खदीजतुल कुबरा है? क्या तेरे नाना का नाम भी मोहम्मद मुस्तफा है? हसन हुसैन की बात करता है, उनकी माँ खातून जन्नत, उनका बाप फातिह खैबर, उनकी नानी उम्मुल मोमिनीन, उनके नाना अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम्हारा और उनका क्या मुकाबला रहा? तेरे बाप का खलीफा होना तो वो भी हसन हुसैन के नाना के तो फैल है। सुभान अल्लाह। आज की महफिल इश्क को हम नवासाए रसूल, जिगर गोशाए बतूल, फर्जंदे अली, रेहानतुन नबी, सरदारे नौजवानाने जन्नत, पैकरे इल्म व हिकमत, इमाम आली मकाम सैयदना हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाबरकत ज़िक्र से महकाएंगे, जिनका माशाअल्लाह आज यौम विलादत है। इमाम हसन अली व फातिमा के घर की पहली औलाद। रसूल अल्लाह को ये खुशखबरी मिली तो खाना अली में तशरीफ़ लाए। 7वें दिन अकीके की रस्म अदा हुई। रसूल अल्लाह ने उनका नाम हसन रखा। ये नाम इससे पहले किसी का रखा नहीं गया था। हसन के माने हैं हसीनो जमील, और आपसे बढ़कर हसीनो जमील भला और कौन हो सकता है कि आप शबीहे मुस्तफ़ा थे। वो जो किसी शायर ने क्या खूब कहा है, बिल्कुल ठीक ही कहा है, चेहरा हसन का है कि शबीहे रसूल है, चेहरा हसन का है कि शबीहे रसूल है, आलम तमाम नक्शे कफ़े पा की धूल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमाम हसन से जो बेपनाह मोहब्बत थी, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि अपनी पैदाइश से लेकर नाना के विसाल तक तकरीबन 7.5 बरस तक अपने नाना जान के साया शफ़क़त में रहे। और उन 7.5 बरसों में शायद ही कोई दिन ऐसा गुज़रा होगा कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे से मिलने के लिए बीबी फातिमा के घर खुद तशरीफ ना लाए हों, माँ सिवाय उन दिनों के जब आप जिहाद या किसी और काम के बाइस बैरूने मदीना होते थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत फ़ातिमा के घर तशरीफ़ लाए थे और कभी सैयदना इमाम हसन के रोने की आवाज़ सुनते थे तो बेटी से फरमाते थे, फ़ातिमा हसन को रोने ना दिया करो, ये रोता है तो मुझे उसके रोने से तकलीफ़ पहुँचती है। वो 7.5 बरस नाजरीन जो इमाम हसन ने अपने नाना जान के साया शफ़क़त में बसर किए, वो नाना की नवासे से वालिहाना मोहब्बत पर मबनी है और बेशुमार किस्सों के अमीन हैं। मस्जिद नबवी है, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा है। इमाम हसन आते हैं, अपने नाना जान की गोद मुबारक में आकर बैठ जाते हैं। नबी करीम आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सहाबा कराम के सामने खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। इमाम हसन गोद में आकर बैठे, रसूल अल्लाह ने गुफ्तगू का मौजू ही बदल दिया। इमाम हसन गोद में बैठे हैं और रसूल खुदा रब की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, मौला ये मेरा बेटा हसन है, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, या अल्लाह तू भी इससे मोहब्बत फरमा, और जो इससे मोहब्बत करे मैं भी उससे मोहब्बत करता हूँ, मौला तू भी उससे मोहब्बत फरमा। एक सहाबी बयान फरमाते हैं कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी गोद में सैयदना हसन को बिठा रखा था। नमाज से कबल आपने उन्हें उतार कर अपने करीब बिठा दिया और नमाज को शुरू कर दिया। जब आप सजदे में गए तो बहुत देर तक सजदे में ही रहे। जब नमाज ख़त्म हुई तो लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह आपने एक सजदा बेहद तवील कर दिया था, क्या इस दौरान कोई वही नाजिल होती रही? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा बेटा हसन मेरी पुश्त पर सवार हो गया था, मैंने इसे हटाना पसंद न किया और सजदा तवील कर दिया। सुभान अल्लाह। एक रोज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों इमाम हसन और इमाम हुसैन को अपने कंधों पर बिठाकर मदीना मुनव्वरा की एक गली से गुजर रहे थे। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हसनैन करीमैन को अपने कंधों पर उठाकर ले जाते होंगे तो सोचिए नाजरीन मंजर क्या होता होगा।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ دونوں شہزادے رسول اللہ کے کاندھوں پر سوار ہیں تو رشک سے فرمایا شہزادوں کیا پیاری سواری ہے تمہاری۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا عمر سوار بھی تو دیکھو کہ کتنے شاندار ہیں۔ سبحان اللہ۔ سیدنا فاروق اعظم نے جب یہ دل آویز منظر دیکھا تو نواسوں سے رسول اللہ کی یہ محبت دیکھی تو آپ کے دل میں حسنین کریمین کی جو محبت تھی اب وہ عقیدت میں بدل گئی۔ وقت گزرتا چلا گیا، اللہ کے رسول دنیا سے پردہ فرما گئے۔ سیدنا فاروق اعظم کا دور خلافت ہے۔ سیدنا فاروق اعظم جب بھی حسنین کریمین کو دیکھتے تو رسول اللہ کی نواسوں سے محبت یاد آ جاتی، اشک بار ہو جاتے، آگے بڑھ کر انہیں گود میں اٹھا لیتے، انہیں چومنا شروع کر دیتے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق اپنی اولادوں پر حسنین کریمین کو مقدم رکھتے تھے۔ جب بیت المال سے مسلمانوں کے وظیفے مقرر ہوئے تو حضرت عمر نے امام حسن اور امام حسین کا وظیفہ مقرر کیا 5000 درہم، اور اپنے بڑے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر کا وظیفہ 2000 درہم مقرر کیا۔ عبداللہ بن عمر کوئی عام شخص نہیں ہے ناظرین، نبی پاک کے زمانے میں جہاد کرنے والے مجاہدین، امت کے بہت بڑے فقیہ ہیں، کتنے پرہیزگار کہ نبی پاک نے فرمایا تھا کہ عمر کا بیٹا بڑا نیک آدمی ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا سے پردہ فرمایا تو اس وقت بھی عبداللہ بن عمر کی عمر 23 یا 24 برس تھی، شادی شدہ 3 یا 4 بچوں کے باپ تھے، جبکہ اس وقت امام حسن کی عمر 7.5 برس، امام حسین کی 6.5 برس تھی۔ اس طرح حضرت عبداللہ بن عمر حسنین کریمین سے عمر میں کوئی 15-16 سال بڑے تھے، باپ خلیفہ وقت، لیکن اس کے باوجود جب حضرت عمر نے امام حسن اور امام حسین کا وظیفہ 5 ہزار اور حضرت عبداللہ بن عمر کا وظیفہ 2000 درہم مقرر کیا تو حضرت عبداللہ بن عمر تھوڑے دل گرفتہ ہو گئے، اپنے جلالی باپ کے سامنے تو چھپ کر گئے، لیکن جب گھر پہنچے تو والدہ سے کہنے لگے کہ ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ میں خلیفہ وقت کا بیٹا ہوں، عہد رسالت میں بھی مجاہد تھا، اب بھی جنگوں میں اگلی صفوں میں جا کر لڑتا ہوں، میری خدمات تو بہت زیادہ ہیں، جبکہ حسن حسین تو میرے سامنے کے بچے ہیں، لیکن والد گرامی نے انہیں 5 ہزار اور مجھے صرف 2000 درہم وظیفہ دیا۔ فاروق اعظم کی زوجہ نے کہا عبداللہ رنج نہ کر، تمہارا باپ بڑا جلالی ہے مگر مزاج اچھا دیکھ کر میں بات کروں گی۔ ایک دن حضرت عمر کا موڈ اچھا تھا تو موقع کی مناسبت سے ان کی زوجہ نے کہا اے ابو عبداللہ اگر آپ اجازت دیں تو ایک بات کرنی ہے۔ فرمایا کرو بات، کیا بات ہے؟ حضرت عمر کی زوجہ نے بہت احتیاط سے یہ جب سنا تو عرض کیا کہ آپ کا لخت جگر عبداللہ شکایت کر رہا تھا کہ حسن حسین کو 5 ہزار اور اسے صرف 2000 وظیفہ ملا۔ بس اتنا سننا تھا کہ فاروق اعظم کا جلالی پن لوٹ آیا۔ فرمایا بلاؤ عبداللہ کو۔ حضرت عبداللہ بن عمر کو وہ آئے، کھڑے ہوئے، جناب عمر کی نگاہیں جلال برسا رہی ہیں۔ فرمایا عبداللہ تو نے حسن حسین سے مقابلہ کرنے کا سوچا بھی کیسے؟ کہا ابا جی جب آپ سب کے وظائف مقرر فرما رہے تھے تو سب مجاہدین کی خدمات بھی گنوا رہے تھے کہ یہ مجاہد ہے وہ مجاہد ہے، تو میں نے استدلال کر کے ایک بات کہہ دی اور یہ دماغ میں خیال آ گیا۔ حضرت عمر نے فرمایا چپ کر جا عبداللہ، کیا تیری ماں کا نام فاطمہ ہے؟ کیا تیرے باپ کا نام علی ہے؟ مجھے بتا کیا تیری نانی کا نام خدیجۃ الکبریٰ ہے؟ کیا تیرے نانا کا نام بھی محمد مصطفیٰ ہے؟ حسن حسین کی بات کرتا ہے، ان کی ماں خاتون جنت، ان کا باپ فاتح خیبر، ان کی نانی ام المومنین، ان کے نانا اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تمہارا اور ان کا کیا مقابلہ رہا تیرے باپ کا خلیفہ ہونا تو وہ بھی حسن حسین کے نانا کے طفیل ہے۔ سبحان اللہ۔